भट्टी है और हम कराची में मौजूद हैं अपनी बहन समीना मुश्ताक के साथ, जो एक इंसिडेंट हुआ था उनका जॉब के दौरान। और इसी के साथ हमारे साथ MNA नवीद आमिर जीवा जो पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हैं वो भी मौजूद हैं। तो मैं चाहूँगा कि वो भी ज़रूर आपसे बातचीत करें। बहुत शुक्रिया पाशा साहब। आज मैं कराची में मौजूद हूँ और अपनी बहन समीना मुश्ताक के साथ जब ये एक नहायत ही अफसोसनाक वाक़या हुआ जिस पर को चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने भी एक स्टेटमेंट ली, उसके बाद जो हमारी जो स्पेशल कमेटी है अफेक्टेड एम्प्लॉयज़ की, जिसका मैं मेंबर भी हूँ, उस कमेटी में हमने अपनी बहन समीना मुश्ताक के इशू को रेज किया और CAA की तमाम जो हमारे रफ़्क़ाकार हैं उन्होंने इनकी सिक्योरिटी के लिए और इनके जो भी जो वाजिबात हैं और भी जो इनके मसाइल हैं उनको एड्रेस करने का जो है उस कमेटी की मीटिंग में जो है वो वादा किया है। और तमाम जो मेंबर्स हैं स्पेशल कमेटी के अक्रॉस द बोर्ड उन्होंने अपनी बहन जो एक कौम की बेटी है समीना मुश्ताक, उसके लिए, उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उसके ख़ानदान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और जो है एक और उनको इंसाफ दिलाने के लिए हमारे का फैसला किया और उस पर डायरेक्शन जारी हुई हैं। और आज मैं दोबारा फिर अपनी बहन समीना मुश्ताक के पास आया हूँ और ये जानकर इंतहाई खुशी हुई कि इनकी इंक्वायरी जो सानहा हुआ उसके हवाले से चल रही है और वो जो मुतल्लका जो शख्स है जिसने जो एक ब्लास्फेमी लॉज को मिस यूज करने की कोशिश की गई उसको सस्पेंड कर दिया गया है और अब वो इंसाफ के कटहरे में जरूर आएगा। हमारी बहन समीना मुश्ताक दफ्तर आते जाते जरूर अपने आप को इनसिक्योर फील करने लगी हैं, लेकिन उनका हौसला बुलंद है। वो इस मुल्क के लिए, इस वतन के लिए, अपने अदारे के लिए जो है काम करने के लिए, खिदमत करने के लिए वो पुरअज़म है। और आज मैं उन तमाम अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों का मैं शुक्रिया भी अदा करता हूँ जिन्होंने हमारी बहन समीना मुश्ताक के लिए दुआएं की। मैं ख़ास तौर पर अपने भाई बिशप इफ्तिखार इंद्रियास का भी शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने पहले दिन से लेकर आज के दिन तक हमारी पूरी प्रोसेस में हमारी मदद की। मैं पास्टर अतीक कैसर का भी बहुत ज़्यादा खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने अपनी बहन कौम की बेटी समीना मुश्ताक को जो है उनके मसाइल को हल कराने में बुनियादी रोल प्ले किया। और यहाँ पर ये दो जो मेरे टूर कराची में हुए हैं वो बाजी समीना मुश्ताक के जो मसाइल हैं उनको हल करने के लिए हुए हैं। तो इसी के साथ मैं पास्टर अतीक कैसर साहब का भी शुक्रगुजार हूँ, अपनी कौम का भी शुक्रगुजार हूँ, तमाम पाकिस्तानी कौम का, और अपने भाई बिशप इफ्तिखार का भी शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने रूहानी तौर पर, फाइनेंशियल तौर पर अपनी बहन समीना मुश्ताक की मदद की। थैंक यू। भाजी आप कुछ कहना चाहती हैं? जी, मैं खुदावंद का लाख लाख शुक्र करती हूँ कि मैं जिंदा हूँ और मैं इसके लिए खसूसी तौर पे खुदावंद का ही शुक्र अदा करूंगी फर्स्ट ऑफ ऑल। और उसके बाद पाकिस्तान के जितने भी बड़े लोग हैं वफाक की तरफ से, जो जैसे प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब, फॉर्मर प्रेसिडेंट, और पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी एंड सोशल सेफ्टी के जो MNA हैं पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी मिस्टर नवीद आमिर जीवा, जिन्होंने वेरी फर्स्ट टाइम सुनते ही मेरे सर पे हाथ रखा। मैं ये समझती हूँ खुदावंद मेरे लिए अरेंज कर रहा है, मैं कुछ भी नहीं हूँ, खुदावंद ने मेरे लिए इनको चुना है। और पास्टर अतीक भट्टी साहब कराची से, जो पहले से मैं इनको जानती हूँ और मेरे बच्चों जैसे हैं और भाई हैं छोटे, और मैं क्योंकि खुद भी भट्टी हूँ तो मैं इनका बहुत रिगार्ड करती हूँ। इनकी इतनी भागदौड़ मेरे लिए जो रही है ना, मैं उसके लिए बहुत खुदावंद का शुक्र अदा करती हूँ कि कोई मेरे लिए कोई है जो यहाँ पर कुछ काम करना चाह रहे हैं। बाकी जो थ्रेट मुझे ड्यूटी में मिला मैंने उसको भी खुश उसलूबी से बर्दाश्त किया और एक सच्चाई को दुनिया के सामने लाई कि यहाँ पर छोटे छोटे चंद हजार के लिए, छोटे छोटे मफादात के लिए किस तरह मसीहियों को इस कानून की शिकंजे में लाके जकड़ा जाता है, पाबंद सलासत किया जाता है, रोडों पे मार दिया जाता है, जला दिया जाता है बगैर सोचे समझे, बगैर वो ये नहीं जानते कि ये बेगुनाह थी या गुनाहगार थी। जो जमे गफीर इकट्ठे होते हैं, मेरी आने वाले वक्त में उनसे गुजारिश है कि खुदा के लिए मुल्क पाकिस्तान की इज्जत करें,
کہ ایسے جو کوئی کسی پہ الزام لگاتا ہے سب سے پہلے اسی کو تھانے میں بٹھائیں کہ وہ اپنا بیان جو دینا چاہے وہ دے. وکٹم جو مسیحی ہیں ان کی بلکہ سیکیورٹی کریں کہ وہ اس نے یہ کیا بھی ہے کہ نہیں. میں نے تو آن ڈیوٹی یہ برداشت کیا, لیکن ہمارے مسیحی بہن بھائی جو ماضی میں برداشت کرتے رہے ہیں, کس طرح آگ میں زندہ جلائے گئے, بھٹوں کی نظر کر دیا گیا, اور کس طرح سری لنکن شہری کے ساتھ ہوا. ہماری قوم کے اندر سے جنونیت ختم کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے مسلم بھائی بھی اس چیز کو نوٹس کریں کہ ہم نے مس یوز نہیں ہونے دینا چیزوں کو. میں ایک مثال بن کر رہ گئی ہوں, میں آج زندہ ہوں, خدا نے مجھے چنا ہے تاکہ میں جھوٹی گواہی دینے والوں کو دنیا کے سامنے لاؤں کہ یہاں پر پیسہ دنیا یہ سب کچھ نہیں ہے, آخرت ان کی بھی ہے اور میری بھی ہے. جو آخرت پہ یقین رکھتے ہیں ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ سچائی سے کام لیں. اور عامر نوید جیوا صاحب نے جو میرے سر پہ آ کے ایک شیلٹر کا ہاتھ رکھا ہے, یا یوں سمجھ لیں کہ مجھے جو ان کے کال آئے ہیں آنریبل بشپ افتخار اندریا صاحب, میں ان کے تہ دل سے مشکور ہوں کہ جنہوں نے میری آواز کو ایک فخر مسیحی قرار دیا ہے کہ یہ پاکستانی ایک سٹیزن کی حیثیت سے اس نے ایک ورک پلیس پہ تھریٹ برداشت نہیں کیا. ڈیوٹی پہ ورک پلیس پہ تھریٹ خواتین کو اس کے ہراسمنٹ کا بل بھی منظور ہو چکا ہے, ایتھکس کمیٹی بنی ہوئی ہے. یہ 60 ممالک کا ایک بل ہے جہاں جہاں خواتین ڈیوٹی پہ ڈپلوائے ہیں, اگر ان کو کوئی ورک پلیس پہ ہراسمنٹ کرتا ہے, وائلیشن کرتا ہے, کام میں رکاوٹ بنتا ہے, تو اس کی بھی انکوائری تحقیقات کمیٹیاں پاکستان میں ہیں اور کام کرتی ہیں. ہمیں اپنے اداروں پہ بھروسہ کرنا ہے, ہمیں اپنے اداروں کے نمائندوں پہ, وفاقی اداروں کے گورنمنٹ کے نمائندوں پہ, جیسے سر بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے مذہبی رہنما بیٹھے ہیں, اسی طرح ہمیں اداروں کے جو بھی انکوائری مقرر کردہ کمیشنز ہیں ہمیں ان پر بھروسہ کرنا ہے, کیونکہ سچائی اپنی آواز خود بنتی ہے, سچائی نے اپنا راستہ بنایا ہے. اگر میں موبائل ٹیکنالوجی نہیں یوز کرتی تو میں آج مار دی جاتی ہوتی, میرے بچوں کے ساتھ کیا ہو رہا تھا پتہ نہیں کیا کچھ ہو چکا ہوتا, اور ہمارے عزیز جتنے مسیحی اچھی پوسٹوں پہ ہیں ان کو بھی تنگ کیا جاتا. میں نے ان کے لیے بھی ایک راستہ کھولا کہ خداوند ان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. اور میں سب سے پہلے, آج مجھے یہ کہنے میں کوئی آر محسوس نہیں ہوتا کہ میں سب سے پہلے ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کا شکر ادا کرتی ہوں جس نے مجھے بچایا. ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے جو بانی ہیں, یوٹیوب, واٹس ایپ, ٹویٹر, ان لوگوں کا میں شکریہ ادا کرتی ہوں. خدا کرے ہمارے ملک میں بھی ایسے سائنسدان پیدا ہوں جو ان چیزوں پہ کام کریں اور اچھے شہری ہوں اور چیزوں کو ریلائز کریں کہ سچائی کیا ہے. تو خداوند کا لاکھ لاکھ شکر ہے. سر نوید عامر جیوا صاحب, آپ سوشل سیفٹی کے بھی وہ ممبر ہیں, اور خدا نے آپ کو اس سے بھی زیادہ عزت دینی ہے میرے توسط سے, کیونکہ آپ میری آواز بنے ہیں, آپ نے انصاف کے لیے آئے ہیں اور آپ وفاق کے نمائندے بن کر آئے ہیں. میرے اس وقت کمیونٹی بھائی سے زیادہ آپ وفاق کے نمائندے ہیں جو ایک اپنا رول ادا کر رہے ہیں. اور جو کمیٹی آپ نے بنائی ہے اس میں میں افیکٹ امپلائی ثابت ہو رہی ہوں. اس میں میرا کیس آپ قادر خان مندوخیل صاحب کو ضرور دیجیے گا, ایز ویل ایز پاسٹر عتیق بھٹی صاحب. آئی ایم تھینک فل ٹو یو, پریز دا لارڈ. اور بہت بہت شکریہ سر, تھینک یو.